MRPS के बानी व सदर मंदा कृष्णा मादिगा ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की और जस्टिस शमीम अख्तर कमीशन की रिपोर्ट में मौजूद खामियों को वजीर आला के इल्म में लाया। जस्टिस शमीम अख्तर की सरबराही में हुकूमत की जानिब से दर्ज फहरिस्त ज़ातों की दर्जाबंदी पर तश्कील दिए गए एक रुकनी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट हुकूमत को सौंप दी है। मंगल को MRPS के बानी व सदर मंदा कृष्णा मादिगा ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की और जस्टिस शमीम अख्तर कमीशन की सिफारिशात पर तबादला ख्याल किया। दरियासना उन्होंने शमीम अख्तर कमीशन की रिपोर्ट में मौजूद खामियों को चीफ मिनिस्टर के इल्म में लाया और झेली ज़ातों की दर्जाबंदी में कई मसाइल भी वज़ीर आला को बताए गए। उन्होंने वज़ीर आला से इस पर दोबारा गौर करने की भी ख्वाहिश की। चीफ मिनिस्टर ने मंदा कृष्णा मादिगा को मशवरा दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट की दर्जाबंदी से मुताल्लिक़ मसाइल और एतराज़ात को काबीना की झेली कमेटी के साथ साथ कमीशन के साथ भी उठाएं। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने नाना नगर डिवीजन में VDCC रोड की असर नौ तामीर का मुआयना किया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद की हिदायत पर कारवान के MLA कौसम मोहिउद्दीन ने कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन के हमरा नाना नगर डिवीजन के खादरबाग मेन रोड का दौरा किया और VDCC रोड की असर नौ तामीर के कामों का मुआयना किया। उनके हमरा GHMC के ओहदेदार AE उदय, मजलिस के इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन और सरगर्म कारकुनान भी देखे गए। इस प्रोजेक्ट की तखमीना लागत 45 लाख रुपये है। इस प्रोजेक्ट के जरिए रिहायशियों के लिए बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर और सहूलत की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। मुकामी बाशिंदों ने तरक्याती इक़दामात के लिए कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की क़यादत का शुक्रिया अदा किया है। मेडचल मलकाजगिरी जिले में निजामपेट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हुदूद में रेवेन्यू हुकाम ने जनरल कॉलोनी के करीब मकानात को मस्मार कर दिया। रेवेन्यू हुकाम हैदराबाद में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ क्रैक डाउन कर रहे हैं। ओहदेदारों ने मंगल को मेडचल मलकाजगिरी जिले में निजामपेट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हुदूद के सहाफ़ी कॉलोनी के करीब मकानात को मस्मार किया है। सर्वे नंबर 334 पर गैर कानूनी तौर पर तामीर शुदा ढांचे मस्मार कर दिए गए। लोगों का कहना था कि वो 10 साल से वहां पर रह रहे हैं। उन्हें पेशगी इतला दिए बगैर उनके मकानात को मस्मार कर दिया गया। सरकारी ज़मीन पर कब्जा करके बनाए गए ढांचे JCB की मदद से तोड़ दिए गए। इस मौके पर पुलिस के सख्त इंतजामात किए गए थे। मुकामी कांग्रेस रहनुमाओं की मुदाखलत के बाद रेवेन्यू के ओहदेदारों ने इंहदामी कार्रवाई को रोक दिया। संगारेड्डी जिले के गुमाडी दला मंडल में किसानों ने भैंसों और बैलगाड़ियों के साथ एहतजाज दर्ज करवाया। डंपिंग यार्ड की तामीर रोकने की मांग की। गुमाडी दला मंडल में नालापल्ली और प्यारा नगर गांव के मज़ाफ़ात में डंपिंग यार्ड के क़याम के खिलाफ किसानों ने अनोखा एहतजाज दर्ज करवाया। वो मंगल को अपनी भैंसों और बैलगाड़ियों के साथ सड़कों पर उतर आए और डंपिंग यार्ड की तामीर को रोकने का मुतालबा किया। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने सरूनगर में दुकानात को खाली करवा दिया। ज़राए ने बताया कि हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के ओहदेदारों ने सरूनगर होदा कमर्शियल कॉम्प्लेक्स को फौरी तौर पर खाली करने के लिए किराएदारों को नोटिस जारी किए। नोटिस में मरम्मत के लिए खस्ताहाल कॉम्प्लेक्स को फौरी तौर पर खाली करने को कहा गया था। मंगल को पुलिस की मौजूदगी में दुकानात को खाली करवाया गया। दुकानदारों का कहना है कि नोटिस जारी होने के बाद वो इस सिलसिले में हाई कोर्ट से रुजू हुए थे। दूसरी जानिब ओहदेदारों का कहना है कि अदालत की हिदायत पर ही उन्होंने दुकानात खाली करवाई हैं। तेलंगाना के नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने महकमे बरक़ी के ओहदेदारों को हिदायत जारी की है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि मौसम गर्मा के दौरान एक लम्हे के लिए भी बरक़ी सरबराही में खलल न पड़े। मौसम गर्मा के पेश नज़र तेलंगाना के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में SPDCL के हुकाम के साथ एक जायजा इजलास मुनक़िद किया और मौसम गर्मा में बिजली की फराहमी के मंसूबे पर तबादला ख्याल किया। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने गुज़िश्ता मौसम गर्मा में बरक़ी तलब और आने वाले मौसम गर्मा में बरक़ी तलब की हद का जायजा लिया
اور حکام کی جانب سے تیار کیے گئے منصوبوں کی تفصیلات بھی حاصل کی۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ موسم گرما کے دوران ایک لمحے کے لیے بھی برقی سربراہی میں کوئی خلل نہ پڑے۔ ریاست اتر پردیش کے پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ میلے سے لوٹنے والے حیدرآباد کے 7 عقیدت مند ایک سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ ذرائع نے بتایا کہ اتر پردیش کے پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ میلے سے واپس آنے والے حیدرآباد کے 7 یاتری ایک سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئے۔ یہ افسوسناک حادثہ مدھیہ پردیش کے جبل پور میں منگل کی صبح اس وقت پیش آیا جب عقیدت مندوں کی منی بس کا ڈرائیور توازن کھو بیٹھا اور بس ایک لوری سے ٹکرا گئی۔ پولیس کے مطابق جبل پور ضلع ہیڈ کوارٹر سے تقریباً 65 کلومیٹر کی دوری پر یہ حادثہ پیش آیا۔ حیدرآباد کے ناچارم علاقے کے 7 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے جبکہ کچھ افراد منی بس میں پھنس گئے۔ پولیس نے فوراً وہاں پہنچ کر راحتی کاموں کا آغاز کیا۔ زخمیوں کو اسپتال پہنچایا گیا۔ BRS کے MLA ہریش راؤ نے رنگا نائک ساگر کینال کا معائنہ کیا۔ کینال میں گوداوری ندی کا پانی بہتے دیکھ انہوں نے خوشی ظاہر کی۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے منگل کو سدی پیٹ ضلع کے چنا کوڈورو منڈل کے سالندری گاؤں میں رنگا نائک ساگر کینال کا معائنہ کیا۔ ہریش راؤ نے گوداوری کا پانی نہر میں بہنے پر خوشی ظاہر کی اور کاشتکاروں کو آبپاشی کا پانی دستیاب ہونے پر مسرت کا اظہار کیا۔ وہ نہر کے کنارے رک گئے اور کسانوں کے ساتھ سیلفی لی۔ مقامی کسانوں سے بات چیت کرتے ہوئے ہریش راؤ نے ان کے مسائل بھی دریافت کیے۔ بعد ازاں انہوں نے میتوپلی گاؤں میں سورج مکھی کی فصلوں کا بھی معائنہ کیا۔ کسانوں نے سابق وزیر کے علم میں مارکیٹنگ کے مسائل اور فصل کی مناسب قیمت نہ ملنے کی وجہ سے درپیش مشکلات کو اجاگر کیا۔ ہریش راؤ نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت کو فوری طور پر جواب دینا چاہیے اور کارروائی کرنی چاہیے۔ سورج مکھی کی فصل کے لیے امدادی قیمت فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ BRS کے قائدین نے PAC چیئرمین RK پوڈی گاندھی کی تقرری کی مخالفت کی ہے۔ تلنگانہ اسمبلی میں منگل کو PAC اجلاس میں شریک BRS قائدین کو بات کرنے سے روک دینے کا واقعہ پیش آیا، جس کے بعد BRS کے قائدین نے PAC چیئرمین کے طور پر RK پوڈی گاندھی کی تقرری کی مخالفت کی اور اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ PAC ممبرز ویمولا پرشانت ریڈی، ستیہ راٹھوڑ اور ایل رمنا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ RK پوڈی گاندھی وہ شخص ہے جس نے BRS سے منہ موڑ لیا تھا اور وہ ایسے گاندھی کو عہدہ دینا پسند نہیں کرتے۔ ناراض رہنماؤں کا کہنا ہے کہ سابق وزیر ہریش راؤ ہی اس عہدے کے اہل ہیں۔ انہوں نے سابق چیف منسٹر KCR کے تجویز کردہ شخص کو PAC چیئرمین کا عہدہ سونپنے کا مطالبہ کیا ہے۔ TPCC ورکنگ پریزیڈنٹ جگا ریڈی اور TGIIC کی چیئرمین نرملا جگا ریڈی نے تلنگانہ اسپورٹس اتھارٹی کے چیئرمین شیو سینا ریڈی سے ملاقات کی اور ڈاکٹر BR امبیڈکر اسٹیڈیم کی ترقی کے لیے فنڈز مختص کرنے کی درخواست کی۔ سنگاریڈی ضلع کے ڈاکٹر BR امبیڈکر اسٹیڈیم کی ترقی کے لیے TPCC ورکنگ پریزیڈنٹ جگا ریڈی اور TGIIC کی چیئرمین نرملا جگا ریڈی کی جانب سے تلنگانہ اسپورٹس اتھارٹی کے چیئرمین شیو سینا ریڈی سے نمائندگی کی گئی۔ دونوں نے منگل کو اسپورٹس اتھارٹی کے چیئرمین شیو سینا ریڈی سے ملاقات کرتے ہوئے انڈور اسٹیڈیم میں باسکٹ بال، کبڈی، شٹل، شطرنج، ہینڈ بال، والی بال جم اور آؤٹ ڈور اسٹیڈیم میں ایک رننگ ٹریک، فٹ بال، کھوکھو اور کرکٹ سمیت دیگر کھیلوں کے فروغ کے لیے 32 کروڑ روپے فنڈز مختص کرنے کی خواہش کی۔ دریں اثنا مختلف تجاویزات بھی پیش کی گئی۔ اس موقع پر لائبریری کے سابق چیئرمین توپاجی اننت کشن، مارکیٹنگ کمیٹی کے چیئرمین رام چندر نائک، منڈل کانگریس پارٹی پریزیڈنٹ موتی لال، یوتھ کانگریس لیڈرز کونا سنتوش کرن و دیگر موجود تھے۔ ساؤتھ ویسٹ زون ٹاسک فورس نے حبیب نگر پولیس کے ساتھ مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے ممنوعہ غیر ملکی سگریٹس کی خرید و فروخت میں ملوث ٹولی کا پردہ فاش کیا۔ 20,50,000 روپے مالیتی سگریٹ ضبط کر لیے گئے۔ حیدرآباد میں غیر ملکی سگریٹس کا کاروبار کرنے والے افراد کو پکڑ لیا گیا ہے۔ ساؤتھ ویسٹ زون ٹاسک فورس نے حبیب نگر پولیس کے ساتھ
افضل सागर आगापुरा रोड पर वाक़ एक गोदाम पर छापा मारकर 2 अफराद को हिरासत में ले लिया, जिनमें एक ऑटो ड्राइवर भी शामिल है। गिरफ्तार अफराद की शिनाख्त इमरान और अयूब के तौर पर की गई है। पुलिस ने बताया कि निज़ामाबाद का रहने वाला इमरान हैदराबाद मुंतकिल हुआ था और चंद सालों से ममनुआ सिगरेट्स के गैर कानूनी धंधे में मुलविस था। वो गुजरात के रहने वाले रमेश से गैर मुल्की ममनुआ सिगरेट्स कम दामों पर खरीदता और शहर हैदराबाद में ऑटो ड्राइवरों की मदद से उन सिगरेट्स को भारी दामों में फरोख्त किया करता। पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से भारी मकदार में सिगरेट्स और एक ऑटो जब्त कर लिया है। इमरान और अयूब के खिलाफ BNS की दफ़ा 223, 125 और सिगरेट व दीगर तंबाकू मसनूआत एक्ट COTPA की दफ़ा 20(2) के तहत मामला दर्ज किया है। BRS रहनुमा बोयनपल्ली विनोद कुमार का कहना है कि ग्रेजुएट MLC इंतखाबात में कांग्रेस और BJP के उम्मीदवार जीत नहीं पाएंगे। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सरबराह महेश कुमार गौड़ के ग्रेजुएट MLC इंतखाबात में BRS के BJP के साथ मिली भगत के इल्ज़ाम पर BRS रहनुमा बोयनपल्ली विनोद कुमार ने शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और महेश कुमार गौड़ के इल्ज़ामात की तरदीद की। उन्होंने कहा कि MLC इंतखाबात में कांग्रेस और BJP के उम्मीदवार जीत नहीं पाएंगे। BRS के MLC इंतखाबात से अलग रहने की कोई खास वजह नहीं है। साबिक MP ने कहा कि पहले भी कई बार BRS इस मुकाबले से बाहर हो चुकी है। उन्होंने MLC वोटर रजिस्ट्रेशन के अमल पर तबसरा करते हुए कहा कि वोटर रजिस्ट्रेशन का ये अमल बरतानवी दौर से राइज है और इसे तब्दील किया जाना चाहिए। तेलंगाना के वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी D श्रीधर बाबू ने चिलकुर बालाजी मंदिर के चीफ पुजारी रंगराजन पर हमले की शदीद मजम्मत की। रियासती वजीर D श्रीधर बाबू, हुकूमत के चीफ व्हिप डॉक्टर पट्टनम महेंदर रेड्डी, MLA काले यादయ్య और सीनियर कांग्रेस लीडर V हनुमंतराव ने मंगल को मोइनाबाद इलाके में वाक़ चिलकुर बालाजी मंदिर के चीफ पुजारी रंगराजन से मुलाकात की। दरियासना रंगराजन के वालिद MV सुंदरराजन से भी मुलाकात करते हुए उनकी सेहत दरियाफ्त की गई और हमले के बारे में भी दरियाफ्त किया गया। वजीर D श्रीधर बाबू ने कहा कि रंगराजन पर हमला एक गैर इंसानी फेल है और वो इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। D श्रीधर बाबू ने वाज़ेह किया है कि लॉर्ड राम के नाम पर हमलों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कुछ मुलजिमीन को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। उन्होंने चिलकुर बालाजी मंदिर में सिक्योरिटी बढ़ाने का भी हुक्म दिया है। चीफ व्हिप पट्टनम महेंदर रेड्डी ने भी इस वाक़े को अफसोसनाक करार देते हुए कहा है कि वो रंगराजन पर हमले की शदीद मजम्मत करते हैं। हुकूमत कसूरवारों को सख्त से सख्त सजा देगी। OU जैक के चेयरमैन मोतीलाल नायक ने सूर्यापेट जिले के किसानों को आपाशी के लिए फौरन पानी मुहैया न करवाने पर 3000 किसानों के साथ गांधी भवन का मुहासरा करने का इंतबाह किया है। सूर्यापेट जिले के चिन्नागारा, कुंटा तांडा, चिन्ना सीताराम तांडा, गाजुला, मलकापुरम, चिदेला और मुकंदापुरम इलाकों में फसलें सूख रही हैं। किसान परेशान हैं। किसानों के मुताबिक अगर गोदावरी का पानी न छोड़ा गया तो 3000 एकड़ अराजी पर मुहित खेत सूख जाएंगे। OU जैक के चेयरमैन मोतीलाल नायक ने श्री राम सागर से फौरन पानी जारी करने और फसलों को खुश्क होने से बचाने का मुतालबा किया है। बसूरत दीगर 3000 किसानों के साथ गांधी भवन का मुहासरा करने की धमकी दी है। कर्नाटक के मैसूर जिले में मुसलमानों के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने वाला सोशल मीडिया पोस्ट वायरल होने के बाद कशीदगी फैल गई। ज़राए ने बताया कि मैसूर ज़िले में एक सोशल मीडिया पोस्ट वायरल हुआ जिसमें मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं के खिलाफ नाज़ेबा रिमार्क्स किए गए थे। आम आदमी पार्टी लीडर अरविंद केजरीवाल, कांग्रेस लीडर राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी के रहनुमा अखिलेश यादव की तरमीमशुदा तस्वीर के साथ अरबी ज़बान में तौहीन आमेज़ रिमार्क्स लिखे गए थे। पोस्ट वायरल होने के बाद मुस्लिम नौजवानों के एक ग्रुप ने उदयगिरी पुलिस स्टेशन पर जमा होकर उस शख्स की गिरफ्तारी का मुतालबा किया, लेकिन हुजूम और पुलिस ओहदेदारों के दरमियान
बहस व तकरार होने के बाद सूरत हाल बिगड़ गई और कशीदगी बढ़ते देख अमन अमान बरकरार रखने के लिए इजाफी पुलिस दस्ते तैनात कर दिए गए। हुजूम को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने लाठी चार्ज किया और आंसू गैस का इस्तेमाल भी किया गया। बताया जाता है कि मैसूर पुलिस ने कल्याणगिरी से एक शख्स को इस तरह का मुतनाज़ा पोस्ट करने पर गिरफ्तार किया है। मुलजिम की शिनाख्त सुरेश के तौर पर की गई है। पुलिस ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल्स पर उसकी तस्वीर और उसके खिलाफ दर्ज FIR की कॉपी समेत तमाम तफसीलात शेयर की हैं। मजीद बदअमनी को रोकने के लिए उदयगिरी इलाके में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि मसनवी ज़हानत सेहत, तालीम और ज़राअत को बेहतर बनाकर लाखों जिंदगियों को तब्दील कर सकती है। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन के साथ AI एक्शन समिट के सरबराही इजलास की सदारत की। समिट की मेज़बानी करने और उन्हें शरीक चेयरमैन के तौर पर मदऊ करने के लिए वज़ीर आज़म ने सदर मैक्रोन का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर खिताब करते हुए मोदी ने मैशियत, सलामती और समाज पर मसनवी ज़हानत के असरात पर रोशनी डाली और इस बात पर जोर दिया कि मसनवी ज़हानत बेमिसाल रफ्तार से तरक्की कर रही है और ज़िम्मेदार मसनवी ज़हानत की हुक्मरानी को यकीनी बनाने के लिए इज्तिमाई तौर पर कोशिशें कर रहे हैं। इस तरह की मज़ीद कोशिशों की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मसनवी ज़हानत सेहत, तालीम और ज़राअत को बेहतर बनाकर लाखों जिंदगियों को तब्दील कर सकती है। हैदराबाद के पुराने शहर में मेट्रो रेल खिदमात की तोसी के खिलाफ तेलंगाना हाई कोर्ट में एक मफाद आमा की अर्जी दायर की गई है। तेलंगाना कांग्रेस हुकूमत हैदराबाद के पुराने शहर में मेट्रो रेल खिदमात की तोसी के लिए काम कर रही है। अराजियात का हुसूल तकरीबन मुकम्मिल किया जा चुका है। इमारतों की इन्हदामी भी जारी है। ऐसे में मेट्रो रेल खिदमात की तोसी के खिलाफ तेलंगाना हाई कोर्ट में एक मफाद आमा की अर्जी दायर की गई है। दरख्वास्त गुजार ने पुराने शहर में मेट्रो रेल की तोसी पर एतराज़ात उठाते हुए कहा है कि ये मंसूबा तारीखी ढांचे पर पड़ने वाले असरात पर गौर किए बगैर ही किया जा रहा है। दरख्वास्त गुजार ने तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी, महकमा म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और हैदराबाद मेट्रो रेल के मैनेजिंग डायरेक्टर और वक्फ बोर्ड के CEO को जवाब दहिंदा बनाया है। इस अर्जी में इस बात पर भी रोशनी डाली गई है कि तेलंगाना हेरिटेज एक्ट 2017 के तहत विरासती ढांचों का तहफ़्फ़ुज़ किया जाना ज़रूरी है। अदालत इस मामले की अगली समाअत 17 फरवरी को करेगी। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इंतबाह दिया है कि रेत की गैर कानूनी मुंतकिली में मुलविस किसी भी शख्स को बख्शा नहीं जाएगा। वज़ीर आला ने महकमा कानकनी के अहदेदारों के साथ एक आला सतह के इजलास को मुखातिब करते हुए रेत की गैर कानूनी मुंतकिली को रोकने के लिए अहदेदारों को चंद तजावीज़ और मशवरे भी दिए। उन्होंने कहा कि रेत माफिया के साथ आहनी पंजे से निपटा जाए और रेत की गैर कानूनी मुंतकिली की शिकायत वाले इलाकों के मसाइल फौरी दूर किए जाएँ। वज़ीर आला ने हैदराबाद और उसके अतराफ़ व अकनाफ रेत की गैर कानूनी मुंतकिली को रोकने के लिए हैदरा को जिम्मेदारी तफवीज़ की है। इजलास के दौरान वज़ीर आला ने ऐलान किया कि इंदिरमा मकानात की तामीर के लिए मुफ्त रेत सरबराह की जाएगी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आम शहरियों के लिए कम कीमत पर रेत की दस्तियाबी को यकीनी बनाया जाना चाहिए। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों को मुकम्मल नज़रअंदाज कर रही है। वो जिस रियासत तेलंगाना से आते हैं, तेलंगाना के अवाम ने BJP को 8 अरकान पार्लियामेंट दिए। ये 8 अरकान मिलकर तेलंगाना के एक प्रोजेक्ट को कौमी दर्जा नहीं दिला सके। पालमुरू रंगारेड्डी प्रोजेक्ट को कौमी दर्जा नहीं दिया गया। गोदावरी से पानी लाने का प्रोजेक्ट भी नहीं दिया गया। मेट्रो प्रोजेक्ट नहीं दिया गया। बयारम स्टील फैक्ट्री नहीं दी गई। रियासत से 8 MP कामयाब होकर गए, लेकिन ऐसा लगता है कि ये लोग कमज़ोर हैं।
جس ریاست سے جیت کر گئے وہاں کے لیے کچھ نہ کر سکے، اس لیے وہ اس بجٹ کی مخالفت میں کھڑے ہیں۔ مرکزی حکومت کے اس بجٹ سے روزگار کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ پرانے شہر کے آئی ایس صدن پولیس اسٹیشن کے حدود میں زیر تعمیر عمارت کی دیوار گرنے سے خاتون راہگیر کا سر پھٹ گیا اور وہ شدید زخمی ہو گئی۔ تعمیراتی کاموں کے دوران احتیاط نہ برتنے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا، جس کی وجہ سے عوام کی جان کو خطرہ لاحق ہوتا جا رہا ہے۔ سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ اقرا چودھری نے مرکزی بجٹ پر لوک سبھا میں کہا کہ دستور کا آرٹیکل 38 ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ کے طور پر پیش کرتا ہے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ بجٹ اور اس سے جڑی فلاحی اسکیمات کے ذریعے ان آرٹیکلز کو حقیقت میں تبدیل کیا جائے، اس لیے مرکزی بجٹ صرف اعداد و شمار کی کتاب نہیں بلکہ حکومت کی ترجیحات اور فلاحی مملکت کے دستور سے جڑی وفاداری کا آئینہ ہے۔ کاروان کے مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے کہا ہے کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی مؤثر نمائندگی کے نتیجے میں نئے راشن کارڈز کے سلسلے میں آن لائن پورٹل شروع کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے عوام سے استفادہ کرنے کی خواہش کی ہے۔ ہائی کورٹ نے ڈی ایس سی 2008 امیدواروں کے سلسلے میں ریاستی حکومت پر برہمی کا اظہار کیا۔ عدالت نے اس کے احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ ہائی کورٹ نے ریونت ریڈی حکومت کو ڈی ایس سی 2008 امیدواروں کو تقررات کے احکامات جاری کرنے کی ہدایت دی تھی۔ ہائی کورٹ نے اس ماہ کی 3 تاریخ کو ریونت ریڈی حکومت کی جانب سے احکامات پر عمل آوری نہ کرنے پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ 17 فروری تک 1382 ڈی ایس سی 2008 امیدواروں کو تقررات کے احکامات جاری کرنے کی ہدایت دی گئی۔ پیداپلی ضلع کے منتھنی جونیئر کالج کے میدان میں کراٹے سیکھنے والے تقریباً 30 بچے، صبح چہل قدمی کرنے والے افراد اور کھلاڑی شہد کی مکھیوں کے حملے میں شدید زخمی ہو گئے۔ کالج کے میدان میں درختوں پر شہد کی مکھیوں کے چھتے تھے، لیکن اچانک شہد کی مکھیوں نے کراٹے سیکھنے والے لڑکوں پر حملہ کر دیا۔ اسی دوران متاثرین نے بتایا کہ جب آس پاس کے لوگوں نے لڑکوں کو بچانے کی کوشش کی تو شہد کی مکھیوں نے انہیں بھی زخمی کر دیا۔ تلنگانہ میں بیئر کی قیمتوں میں 11 فروری سے 15% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں احکامات پیر کو پرنسپل سیکرٹری SAM رضوی کی جانب سے جاری کیے گئے۔ تلنگانہ میں بیئر کی قیمتوں میں 11 فروری سے 15% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں احکامات پیر کو پرنسپل سیکرٹری SAM رضوی کی جانب سے جاری کیے گئے۔ کیا چیف منسٹر ریونت ریڈی کی کانگریس حکومت ریاست میں اقلیتی طلبہ کی ٹیوشن فیس، جس کو فیس ری ایمبرسمنٹ کا نام دیا گیا ہے، ختم کرنا چاہتی ہے؟ جاریہ تعلیمی سال 2024-25 کے دوران 1,21,605 طلبہ نے RTF اسکیم کے تحت درخواستیں دی۔ ایک طالب علم کی درخواست بھی منظور نہیں کی گئی، جبکہ تعلیمی سال کے اختتام کو صرف 2 ماہ کا عرصہ رہ گیا ہے۔ اسی طرح گزشتہ تعلیمی سال بھی 2023-24 کے دوران 1,54,725 اقلیتی طلبہ نے RTF اسکیم کے تحت درخواستیں داخل کی تھی، صرف 40 طلبہ کے لیے رقم منظور کی گئی۔ اسی طرح 2 سال کے دوران 2,76,530 اقلیتی طلبہ نے RTF اسکالرشپ کے لیے درخواستیں دی، تو 40 طلبہ کی درخواستوں کو ہی منظور کیا گیا۔ آٹو ڈرائیورز سابق ریاستی وزیر و BRS قائد ہریش راؤ کو مفت بس کی وجہ سے اپنی پریشانیوں کے بارے میں بتاتے ہوئے رو پڑے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے خواتین کے لیے مفت بس خدمات کے آغاز کے بعد سے ان کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنے بچوں کی اسکول فیس بھی ادا نہیں کر پا رہے ہیں، ساتھ ہی گھر کا کرایہ دینے سے بھی وہ قاصر ہیں۔ حیدرآباد کا پرجاوانی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام کے موقع پر پارکوں کے تحفظ، سڑکوں کے بیچ بنائی گئی دیواروں کو ہٹانے، تالابوں کے FTL کی حد مقرر کرنے کی تجاویز اور شکایات موصول ہوئیں۔ بعض افراد نے کہا کہ ان کے پلاٹس کے ساتھ ساتھ عوامی مقامات کے لیے مخصوص اراضیات پر بعض افراد قبضے کر رہے ہیں۔ یہ پروگرام گزشتہ روز منعقد کیا گیا، جس میں 64 شکایات موصول ہوئیں۔
ان شکایات پر موقع پر ہی متعلقہ عہدیداروں سے بات چیت کی گئی۔ گوگل اور سروے آف انڈیا کے نقشوں کا موازنہ کیا گیا اور مسائل کی یکسوئی کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت ہائیدرا کے کمشنر رنگناتھ نے جاری کی۔ سویابین کے کسانوں کی تائید میں دہلی میں مہا وکاس اگھاڑی کے ارکان پارلیمنٹ نے احتجاج کیا۔ انہوں نے اپنے احتجاج کے دوران سویابین کے کسانوں کی مدد کرنے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا اور شدید نعرے بازی کی۔ مسجد علی المرتضیٰ کی افتتاحی تقریب کے سلسلے میں تانڈور میں اہم اجلاس منعقد کیا گیا، جس کا عنوان ائمہ و موزونین کی اہمیت اور ان کی ذمہ داریاں دیا گیا تھا۔ مولانا حافظ ڈاکٹر احسن بن محمد الحمومی نے صدارت کی۔ اس موقع پر پہلی مرتبہ تانڈور کی 52 مساجد میں خدمات انجام دینے والے ائمہ و موزونین کو بااختیار اور خود مکتفی بنانے کے ساتھ ساتھ ان کے معاشی استحکام کی غرض سے ASGM کے ٹرسٹ کی جانب سے تمام ائمہ و موزونین میں مکانات بنانے کے لیے اراضی کی تقسیم کی گئی۔ اس اجلاس میں ملک اور ریاست تلنگانہ کے مقتدر علماء کرام اور سرکردہ شخصیات نے شرکت کرتے ہوئے خطاب کیا۔ گڈم پرساد کمار اسپیکر اسمبلی کے علاوہ تروپت ریڈی انچارج کوڑنگل کانگریس، پی منوہر ریڈی، سید عظمت اللہ صدرنشین وقف بورڈ اور محمد فہیم قریشی صدرنشین ٹمریس نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ کے مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے دبیر پورہ کے مختلف علاقوں میں قبرستانوں کی صفائی کا کام کروایا۔ انہوں نے ان کاموں کا معائنہ کیا۔ ٹینڈر 6 فروری کو کھولا گیا اور اگلے ہی دن کام شروع ہو گیا۔ سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا صدر نشین تلنگانہ حج کمیٹی نے محمد سجاد علی ایگزیکٹو آفیسر TGHC کے ساتھ ڈاکٹر MCR HRD جوبلی ہلز میں ریاستی حج انسپیکٹرز کے کمپیوٹر پر مبنی ٹیسٹ سلیکشن کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر محمد لئیق ممبر TGHC، ڈاکٹر محمد کاشف حسین ریسرچ آفیسر سائنٹسٹ III نیشنل ریسرچ انسٹیٹیوٹ آف یونانی میڈیسن حیدرآباد، عرفان شریف AEO TGHC اور دیگر موجود تھے۔ صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پیر کے روز ایک ڈیڈ لائن جاری کرتے ہوئے انتباہ دیا کہ اگر غزہ میں تمام یرغمالیوں کو آئندہ ہفتے 12 بجے دوپہر تک رہا نہیں کیا گیا تو جنگ بندی ختم کر دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ میں کہوں گا کہ اسے منسوخ کر دیں اور تمام معاہدے ختم کر دیں، پھر جو ہونا ہے ہونے دیں۔ اگر وہ یرغمالیوں کو واپس نہیں کرتے تو جنگ بندی ختم کر دی جائے گی۔ گچی بولی میں ٹریمپولین پارک روڈ پر ایک خانگی اسکول کی بس اور ایک پرائیویٹ ٹریولز کی بس کے درمیان تصادم ہوا۔ مسافرین نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسکول بسوں کو اصل سڑک پر پارک کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک جام ہو رہی ہے۔ ٹریمپولین پارک روڈ کے قریب واقع یو ٹرن کو حادثات کا عام مقام قرار دیا جا رہا ہے، جہاں پر عموماً حادثات پیش آ رہے ہیں۔ لوک سبھا میں قائد اپوزیشن راہل گاندھی آج اچانک ورنگل کا دورہ کر رہے ہیں۔ وہ آج شام ورنگل پہنچیں گے۔ راہل گاندھی شام 5:30 بجے حیدرآباد سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہنم کنڈا پہنچیں گے۔ شام 5:30 بجے وہ ایک ہوٹل میں کچھ دیر آرام کریں گے۔ راہل گاندھی صبح 7:30 بجے ٹرین سے تمل ناڈو کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے ٹویٹ کیا۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم مودی کو خوش آمدید کیا۔ انہوں نے کہا کہ میرے دوست نریندر مودی عزیز، GID ونس میں آپ سے مل کر خوشی ہوئی۔ AI ایکشن سمٹ کے لیے تمام ہمارے شراکت داروں کو خوش آمدید۔ آئیے کام کا آغاز کریں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔